मैं हूं अनवर इकबाल वॉशिंगटन एंगल के साथ। मैं हूं पावर शमसुल हसन वॉशिंगटन एंगल के साथ। अब वॉशिंगटन का ज़ाविया नज़र क्या है? एक तशवीशनाक खबर के साथ, खबर कह लें, खबर से ज़्यादा राय है कि जो वॉशिंगटन में रहने वाले पाकिस्तानी हल्के हैं, दूसरों की बात इसलिए नहीं करता, मसलन यहाँ भारतीय भी रहते हैं और वो हमेशा पाकिस्तान के बारे में बुरी खबरें ही सुनाते रहते हैं, लेकिन हमारे, आपको पता है, यहाँ रहने वाले पाकिस्तानी जो हैं उनको, उनके बारे में, ये हमारे जो पाकिस्तान में रहने वाले वो भी मानते हैं कि यहाँ के पाकिस्तानियों को पाकिस्तान के बारे में कंसर्न भी ज्यादा है और उनकी मोहब्बत भी बहुत है। तो इस वक्त पाकिस्तानी हलकों में ये कहा जा रहा है, ये तशवीश पाई जा रही है कि पाकिस्तान का दिवालिया हो चुका है, लेकिन बाद हालात की वजह से आलमी बैंक, IMF, अमेरिका और दीगर आलमी ताकतें इस दिवालिये को, इस बैंकरप्सी को रोके हुए हैं। उनका क्या इंटरेस्ट है पाकिस्तान की बैंकरप्सी को रोकने में? देखिए, आप जब आलमी एक ताकत होती है और आप आलमी, ज़ाहिर ये कौन लोग हैं, अमेरिका है, आलमी बैंक है, IMF है, दुनिया का पूरा माशी और सियासी निज़ाम वो चला रहे हैं। अब जब आप इतने बड़े पैमाने पे कोई चीज़ चला रहे होते हैं तो आप ये भी चाहते हैं कि बजाय लगता है कि छोटा सा एक हिस्सा है जिक्सॉ पजल का, लेकिन उनको पता है कि अगर एक छोटा सा हिस्सा भी निकल जाए तो सब चीजें धड़ाम से गिर जाती हैं, तो इसलिए मेंटेन करना पड़ता है। लेकिन पाकिस्तान छोटा सा हिस्सा भी नहीं है। पाकिस्तान एक तो आबादी के लिहाज से बहुत बड़ा मुल्क है, रकबे के लिहाज से भी बड़ा मुल्क है, और जिस खित्ते में मौजूद है, इस सेंसिटिव खित्ते में, उस लिहाज से तो बहुत ही अहम है। फिर एक न्यूक्लियर मुल्क है, फिर एक ऐसा मुल्क है जिसकी मिडिल क्लास बहुत बड़ी है, जिसका डायस्पोरा यानी बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी बहुत बड़ी तादाद में है और हर जगह फैले हुए हैं। अगर वो मुल्क डिस्टेबलाइज होता है तो चाहे हमारे भारत वाले माने या ना माने, पूरा खित्ता डिस्टेबलाइज होगा। हमारे खित्ते में मसलन देख लें, बलूचिस्तान में, ऐसा नहीं होगा कि बांग्लादेश की तरह आजाद होकर बलूचिस्तान बैठ गया। वहां ईरान में भी बलूचिस्तान है, ईरानी उसमें नहीं होने देंगे, उनसे वहां लड़ाई शुरू हो जाएगी। अफगानिस्तान में भी बलोच रहते हैं, खुद बलूचिस्तान में पश्तून भी रहते हैं, खुद बलोचों में भी डिफरेंसेस हैं, तो वहां फसाद शुरू हो जाएगा। केपी जो है, केपी में एक तवील लड़ाई शुरू हो जाएगी कि केपी के बाद हिस्से जो है, मानसर है, डिया खान है, पेशावर शहर है, वहां पश्तून सिर्फ नहीं रहते और भी लोग रहते हैं, बड़ी ज्यादा। तो नो एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान वाली बात जो है बिल्कुल दुरुस्त है। वो वहीं पे हम आ गए कि पाकिस्तान से डिसएंगेज नहीं कर सकता अमेरिका। ना सिर्फ कि अमेरिका नहीं कर सकता, बल्कि कोई नहीं कर सकता, मिडिल ईस्ट भी नहीं कर सकता, क्योंकि हम इतने बड़े जरूर हैं कि बहुत सारों के लिए दर्द-ए-सर बन गए हैं। और पाकिस्तान के जो मुआशी हालात हैं, जिसमें ये कि जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी अपने पैसे भेजते थे पाकिस्तान, यानी इसको खबर साहब ने बड़ी अहम बात की, इसको थोड़ा सा एग्जामिन कर ले कि क्यों ऐसा है। मसलन आपने बड़ी अहम बात की कि अमेरिका भी नहीं कर सकता, अमेरिका तो हमने कह दिया क्यों नहीं कर सकता, सुपर पावर सिस्टम को चाहता है। चाइना, बिल्कुल, फर्ज करें खुदा ना खास्ता पाकिस्तान में कुछ हो जाता है, चीन का क्या मसला होगा? चीन को इस वक्त एक कुशन है पाकिस्तान, चीन और भारत के बीच, बिल्कुल है, ठीक है, बराह रास्त जंग हो जाएगी चीन और भारत की, जो चीन नहीं चाहेगा, जो चीन नहीं चाहेगा। और मैं आपको एक अजीब बात बताऊं कि इंडिया भी कभी नहीं चाहेगा। नहीं, इंडिया भी नहीं चाहता, ये फंस जाएगा बुरी तरह। सर, पाकिस्तान के बारे में हमेशा यही कहा गया कि पाकिस्तान की तारीख ने हमेशा उससे दगा की, लेकिन जोग्राफिया ने हमेशा पाकिस्तान को बचा लिया। मतलब पाकिस्तान के बारे में हमेशा यही कहा गया कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद है, इसमें कोई शक नहीं है। तो सर, ये जो मुआशी दिवालिया है पाकिस्तान का, इसकी कई वजूहात हैं। उसमें एक तो ये कि इस वक्त ओपन मार्केट में पाकिस्तान में डॉलर के रेट में बहुत डिस्पैरिटी है बैंक रेट के हिसाब में। तो जो बैरून मुल्क से लोग पैसे भेज रहे हैं, वो अब हवाले के जरिए भेजना शुरू हो गए, जो PTI की हुकूमत में ऐसा नहीं हो रहा था, वो तरसीलात बढ़ रही थी। ये कहा जा रहा है, बिल्कुल ये बात कही जा रही है, जो वर्ल्ड बैंक की जिस बुनियाद पे, मैंने वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट की बुनियाद पे ये बात की थी, उसमें भी इस बात का हवाला दिया गया है बाज़ाब्ता कि जो तरसीलात ज़र यानी जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो पैसे भेजते हैं, अब वो दोबारा हुंडी और हवाले से जाने लगे हैं, लिहाजा हुकूमत के हाथ में उस तरह पैसे नहीं आ रहे जिस तरह पहले आ रहे थे। फिर ये भी कहा गया है कि जैसे पाकिस्तान के, देखें पाकिस्तान के तरसीलात ज़र मैं देख रहा हूँ वर्ल्ड बैंक के फिगर, उसके मुताबिक पाकिस्तान की GDP का 8% है जी, जो बहुत ज्यादा है। बांग्लादेश का मसलन
5 ہے سری لنکا اور بنگلہ دیش کا, اور انڈیا کا 3% ہے, کیونکہ ان کی جی ڈی پی بڑی ہے, ان کی جی ڈی پی زیادہ ہے, ان کے ہاں ایکسپورٹس زیادہ ہیں, زیادہ ہماری ہیں. ایکسپورٹس کم ہیں. اور سر سیدھی بات تو یہ ہے نا کہ پچھلے کئی سالوں سے تو ہم اپنے سیاست کے چکر میں لگے ہوئے, مطلب مفتاح اسماعیل صاحب نے جو بات کی تھی وہ بالکل صحیح کی تھی کہ آپ 73 سال سے تو آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے آپ کا رہا ہے, یعنی آپ ہمیشہ آپ کی آمدنی کیا ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, یہ ہے نا کہ آپ کے اخراجات جو ہیں آپ کی آمدنی سے زیادہ ہیں. آپ کی ایکسپورٹس اور جو یہ جو ریمیٹنس بھیجتے ہیں باہر غیر تارکین وطن جو ہیں, وہ اس کو جب آپ مائنس کرتے ہیں امپورٹ سے تو جو بچتا ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ, یعنی آپ کے اخراجات زیادہ ہیں, ایسی سمجھ لیجیے, عام عوام کے, یعنی ہم ڈالر خرچتے زیادہ ہیں, ڈالر کماتے کم ہے ہمارے پاس. پھر میں کہوں گا تو پھر آپ کی پی ٹی آئی والی رگ پھڑکے گی, بالکل پھڑکے گی. بات یہ کہ ایسے حالات میں ملک میں امن و امان ہونا چاہیے نا, بالکل ہونا چاہیے, معاشی طور پہ ایسے حالات میں سب کو مل کے معیشت کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے. تو پھر پی ٹی آئی اس بات سے ڈس ایگری کیوں کرتی ہے؟ سر اس لیے کہ پی ٹی آئی کام کر رہی تھی, جب ہماری حکومت گئی ہے تو 6% کے اوپر ہماری اکانومی گرو کر رہی تھی, ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی تھی, ہماری ریمیٹنسز بڑھ رہی تھی. تو یہ تو انہوں نے آبیل مجھے مار والا کام کیا ہے کہ ایک بیٹھے بٹھائے ایک مصیبت اپنے گلے مول لے لی ہے. یہ جب تک, اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت ہو, ایک نئی حکومت جس کو پورا مینڈیٹ حاصل ہو, جو 5 سال کے لیے آئی ہو, تاکہ وہ لانگ ٹرم پالیسیز بنا سکے. کیونکہ اس وقت جس میں ہم پھنس گئے, جس گرداب میں ہم پھنس گئے, اس سے نکلنے کے لیے 2 سے 3 سال کی سختی چاہیے. وہ وہی حکومت کر سکتی ہے جس کو عوامی سپورٹ حاصل ہو. اور یعنی ہمیں حکومت میں آنے دو تو پھر معیشت ٹھیک ہوگی, ورنہ نہیں ہوگی. نہیں, ورنہ کر لیں, یہ لوگ زور تو لگا رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب تو چپ کر کے بیٹھ گئے. آپ نے دوسروں میں فرق کیا رہ گیا؟ بس سب یہی کہتے ہیں نا کہ ہم پاور میں ہوں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ سر ہم تو کر رہے تھے نا, مطلب 6% کی گروتھ. وہ تو کہتے ہیں کہ نہیں کہہ رہے تھے. سر ریکارڈ پہ موجود ہے, ان کے سروے میں, اکنامک سروے میں موجود وہ ہے. الگ اسٹیٹسٹکس دیتے ہیں. نہیں وہ غلط ہے, اکنامک سروے کو تو ڈینائی نہیں کر سکتے, اور اس وقت جو حالات ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں. یہ تو بڑے نیک حالات ہیں بھائی. ہمارے جو وزیر خزانہ جو ہیں انہوں نے کہا کہ ہم سود کا خاتمہ کر دیں گے. انہوں نے آئی ایم ایف کو بڑا ڈانٹا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم مسلمان بھائیوں کے ساتھ مل کے پتہ نہیں کیا کچھ کر لیں گے. تو آپ کیوں ان سے خوش نہیں ہیں؟ سر مسلمان بھائی جو ہیں وہ تو آئی ایم ایف کی نوٹ کے بغیر آپ کو ٹکا نہیں دینے والے. اچھا, یہ مسائل بڑے سیریس ہیں, اور یہ جو آئی ایم ایف کو ڈانٹنا, مطلب کیا وہ سیاستدان کے طور پہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں یا وزیر خزانہ کے طور پہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں؟ اٹس ہائیلی ان پروفیشنل جس طرح سے اسحاق ڈار نے اسٹیٹمنٹ دیا. بیان بڑا ان کا انفارچونیٹ, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہت ہی ان پروفیشنل بیان تھا. اس سے جو پاکستان کے دیوالیہ ہونے کا خطرہ ہے, یہ خطرہ ڈیفینیٹلی ہے. ابھی ہوا تو نہیں ہے میرے حساب سے, لیکن وی آر آن دا برنک. اور جتنی جلدی ہم ایک سیاسی پاکستان میں, اتنی ہی جلدی ہم معاشی اسٹیبلٹی لے کے آئیں. خیر سیاسی مباحثوں سے الگ جو بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے سیاسی مباحثے چلتے رہیں گے, لیکن جو ہماری معیشت کو خطرات ہیں ان کو سنجیدگی سے لینا چاہیے ساری فورسز کو, اور ان کا حل نکالنا چاہیے. اور یہی بات میرا خیال ہے واشنگٹن میں رہنے والے جو ہیں پاکستانی کم از کم وہ اس طرح فیل کرتے ہیں, وہ ان کو یہ خطرہ نظر آتا ہے جس پہ وہ پریشان ہوتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ جو پاکستان میں جو لوگ امور مملکت چلاتے ہیں, صرف حکومت نہیں, سارے کے سارے جو میٹر کرتے ہیں, وہ توجہ دیں ملکی معیشت کو درست کرنے پہ. اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے انور صاحب. میرا خیال ہے کہ نہ صرف واشنگٹن بلکہ پاکستان کا بھی آج یہی اینگل ہے. بڑی مہربانی, تھینک یو.